सुन लें, 1 मिनट में भेजते हैं। गर्मी है बस, ठीक है। आप नहीं, गर्मी क्या, आप हमें खड़ा ही गर्मी में करते हैं, कौन सी कोई नई चीज़ है, गर्मी से कौन डरता है। 2010 में बिजली बंद करके वहाँ पे कीड़े मकोड़े अंदर अच्छी तरह छोड़ के इमरान खान के साथ इन्होंने क्या किया। उसके बाद जब यहाँ अडियाला जेल लेकर आए, ठीक है, इमरान खान के केसेस शुरू हो गए। यहाँ पे अडियाला जेल में एक के बाद दूसरा केस। अगर आप साइफर याद रखना है, आपको याद रखना चाहिए कि साइफर जो है पाकिस्तान का महंगा तरीन केस इन्होंने चलाया, झूठा केस चलाया, झूठा साबित हुआ। उन्होंने तोशाखाना चलाया, झूठा केस चलाया, झूठा साबित हुआ है। उसके बावजूद इनको सजाएं दी गई, लेकिन जज को कोई सज़ा नहीं है जिसने ये गलत केस से सुनाए। साथ ही इन्होंने 4 अक्टूबर को इमरान खान को सख्त कैद तन्हाई में जेल के अंदर बंद कर दिया। सॉलिटरी कन्फाइनमेंट छोड़ें, जेल के अंदर चाबी, कहते हैं कि जेल वालों से पूछते हैं, वो कहते हैं कि हमारी चाबी गुम गई है। 3 हफ्ते इमरान खान को इन्होंने, बल्कि 5-6 दिन इन्होंने बिजली भी बंद कर दी, पंखा बंद, बिजली बंद। अब आप मुझे बताएं कि ये सारा कुछ इलीगल है ना। आगे चलें, आगे आ जाती है 26वीं तरमीम। 26वीं तरमीम क्यों लाई गई? आपको पता है कि साइफर में इमरान खान को जजेस कोई नहीं करना चाहता कि गलत सज़ा दें, कि कोई ऐसी जब क्रिमिनल चीज़ करता है जज तो उसके साथ चलती है सारी ज़िंदगी। उसके बाद 26वीं तरमीम लाई गई। 26वीं तरमीम में क्या लाया गया कि जजेस को आप अपना मातहत बना दो, एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दिया उन्होंने। उसके बाद अपने चॉइस का जज लेकर आए। उन्होंने कहा ये जज तो सारे काबू नहीं आ रहे, तो आप ऐसा जजेस लेकर आओ, नीचे से उठाओ। वो इतना शुक्रगुजार हो आपका कि नीचे से एक जज उठाओ, थोड़े से जजेस लाके हाई कोर्ट में। और जज डोगर जैसे इंसान को, जो कहते हैं 15वें नंबर पे था, क्या किया इन्होंने? जज डोगर को बिठाया। जैसी जज डोगर को बिठाया, इन्होंने सज़ा सुना दी अलकादर में। और जज डोगर का कमाल ये है कि उन्होंने फिर अगले 1.5 साल इमरान खान को का केस सुनने से इनकार कर दिया, बड़ी बेशर्मी से। ये याद रखें, उनके बच्चे भी याद रखेंगे, उनकी अगली नस्लें भी। जज डोगर का नाम तारीख में होगा कि जज डोगर ने कितना क्रिमिनल, ये कितनी क्रिमिनल हरकत किया है। अब साथ साथ इन्होंने क्या किया कि पिछले 2 साल से तकरीबन ये मेरे ख्याल में नहीं अक्टूबर से 2 साल से ज़्यादा हो गया। इन्होंने पहले जो 6 लोग मिलते थे पार्टी के लोग जुमेरात को, इन्होंने वो ख़त्म किए। इन्होंने उनकी पहले मुलाकातें पार्टी के लोगों की ख़त्म की, और आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने इमरान खान की फैमिली की मुलाकातें ख़त्म की। उसके बाद उन्होंने इमरान खान की जो लॉयर्स हैं उनकी मुलाकातें ख़त्म की। और साथ ही इन्होंने जो डॉक्टर्स, हमारे आखिरी दफ़ा जो इमरान खान से मुलाकात की थी, उस बात को भी अब 2 साल हो गए हैं तकरीबन। ना डॉक्टर्स, ना लॉयर्स, ना फैमिली। और आहिस्ता आहिस्ता करके ये इस नौबत पे इस चीज़ को ले आए कि इमरान खान को मुकम्मल तौर पे कैद तन्हाई में इन्होंने 8 महीने से रखा हुआ है, जहाँ पे डॉक्टर उस्मा उनके साथ 3 दफ़ा मुलाकात की 8.5 महीने में। 8.5 महीने में एतजाज़ एहसन से सुन लें, जावेद हाशमी से, जो दोनों पॉलिटिकल कैद गुजार चुके हैं, उन्होंने कहा जो जुल्म इमरान खान ने सामना किया, जिस जुल्म का, ये आज तक किसी पॉलिटिकल कैदी ने नहीं किया, जो एक छोटे से डेथ सेल में इन्होंने रखा हुआ है कैद तन्हाई में। अब नौबत ये आ गई है कि जब हम 26 नंबर चुंगी पे थे, जब इन्होंने हमें वहाँ रोक दिया, तो गौहर साहब ने आके कहा कि मोहसिन नकवी कह रहा है कि अगर आप एक दरख्वास्त भेज दें जेल इंतज़ामिया को, नौरीन न्याजी, तो मुलाकात हो जाएगी। जेल सुपरिटेंडेंट ने तो नहीं नौरीन न्याजी को रोका हुआ, ये तो मोहसिन नकवी ने रोका हुआ है, ये तो इस हुकूमत ने और इस्टेब्लिशमेंट आसिम मुंडी ने उसके नीचे रोका हुआ है। अब आप कहते हैं दरख्वास्त डाल दें, तो जो कोर्ट ऑर्डर है, फुल बेंच का कोर्ट ऑर्डर है, वो किधर जाएगा? जिसके अंदर 6 फैमिली मेम्बर्स, 6 लॉयर्स और 6 वकला इमरान खान को हफ्ते में 18 लोग मिल सकते हैं। आप उसको ख़त्म करना चाहते हैं? जब हमने उसे इनकार किया, हमने कहा सारी, हाँ, और आप बाहर आके बात नहीं कर सकते। ये आप प्लीज़ ये नोट करें, बुशरा बीबी की भी फैमिली मिल सकती है, आप भी मिल सकते हैं। हमने कहा ये झूठ बोल रहे हैं,
ہمیں یہ بالکل قبول نہیں ہے. ملاقات کرانی ہے. اس سے پہلے آپ عمران خان کا ہسپتال کے اندر علاج کروائیں, جو ہماری تب سے ڈیمانڈ ہے. بشرا بی بی کی فیملی کو یہی کہا کہ آپ نے بولنا نہیں ہے. وہ بیچارے اندر گئے ہیں, 2 دفعہ ملاقات کروائی ہے, انہوں نے کچھ بھی نہیں آگے باہر کہا, اور انہوں نے بہانہ ڈھونڈ کے اب پچھلے ہفتے ان کی بھی ملاقات بند, 2-3 ہفتوں سے اب ان کی بھی ملاقات بند کر دی ہے. تو یہ جان کے کر رہے ہیں کہ ایک ملاقات اس لیے کروانا چاہ رہے ہیں تاکہ ایک دفعہ پریشر ختم ہو جائے. ان کو فکر ہے کہ عوام کی یہ باہر نہ آ جائے. ان کو فکر ہے کہ عمران خان کے لیے جو غصہ ہے وہ پاکستان میں بڑھتا جا رہا ہے اور بہت حد تک بڑھ گیا. وہ ایک دفعہ پریشر اتار کے اس کے بعد انہوں نے ہمیں انفارمیشن آئی ہے کہ ان کے یہ ارادے ہیں کہ اس کے بعد عمران خان کو مکمل طور پہ کسی سے ملاقات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. ہم اس چیز کے لیے بالکل, ہمیں یہ قبول نہیں ہے جو انہوں نے آج تک انہوں نے اللیگل اور کرمنل چیز کی ہے. اب آپ کو ہم بتا دیں ہماری کیا ڈیمانڈ ہے. ہم ان کو نہیں مانتے, یہ جھوٹ بولتے ہیں. انہوں نے یہی کیا ہے بشرا بی بی کی فیملی کے ساتھ. ان کو 2 ملاقاتیں بنا کے باقی غائب کر دیں. وہ آتی ہیں, ان کو ملاقات نہیں کرنے دے رہے. اب ہم نے یہ ہماری ڈیمانڈ سن لیں. ہم اب یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان سے. ہاں, ایک اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ پریشر ڈالنے کے لیے, اور ہم نے کنڈیشن جو ڈالی ہے کے پی گورنمنٹ نے, ہم بڑے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کے پی سے اس کا حصہ مانگ رہی ہے 175 بلین روپے کا, وہ ہم تب تک نہیں دیں گے جب تک یہ 300 بلین جو فاٹا کے انہوں نے دینا وہ نہیں دیتے. پلس عمران خان کو ہسپتال میں ان کا ایگزامینیشن اور علاج فیملی اور اپنے ذاتی ڈاکٹر کی موجودگی میں, اور عمران خان کی قید تنہائی نہیں ختم کی جاتی. اور کیسے قید تنہائی ختم ہوگی؟ جب کورٹ آرڈر بحال ہوگا جس میں 18 لوگ ہفتے میں مل سکتے ہیں. اس کے بعد دوسری کیا چیز ہے, عمران خان کی کتابیں دی جائیں گی, کیونکہ 8 مہینوں سے عمران خان کو کتابیں نہیں دی جا رہی. اور تیسری, عمران خان اپنے بچوں سے بات کر سکیں. یہ قید تنہائی کی جو انہوں نے, جو عمران خان کے لافل جو جیل مینول کے مطابق یہ ان کے رائٹس ہیں, اخبار اور ٹی وی, یہ سارا کچھ جو ان کا جیل مینول کے مطابق ان کے جو حقوق ہیں اور جو کورٹ آرڈر ہے اس کے مطابق ہمارے ساتھ MOU سائن کریں. ہمارے ساتھ ایک گارنٹر ہونا چاہیے. گارنٹر جو یہ گارنٹی کرے گا کہ یہ اپنے اس کے اوپر جو کمٹ کریں گے. زبان تو چھوڑو رانی, لکھنے پہ قائم رہیں گے. زبان تو یہ کرتے ہی نہیں ہیں, لکھے ہوئے پہ یہ قائم رہیں گے. ہمیں اس کے لیے گارنٹر چاہیے. یہ اگری کریں گارنٹر پہ, اور عمران خان کے جو قید کے سارے حقوق ہیں وہ بحال کیے جائیں. اب اگر یہ نہیں کریں گے, اگر یہ پریشر کے باوجود, جو ابھی پریشر آپ کو پتہ ہے KP نے ان کے اوپر ڈال دیا ہے, اگر اس کے باوجود یہ عمران خان کو اتنا بڑا اپنے لیے, ان کا عمران خان سے اتنا زیادہ خوف ہے کہ یہ 175 بلین بھی چھوڑ دیں گے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کتنا ان کو زیادہ خوف ہے عمران خان سے. تو اس کے بعد ہم یہ گارنٹی مانگیں گے. اگر کیونکہ یہ گارنٹی ہمیں نہیں کریں گے, نہیں بحال کرتے, آپ کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں سارے پاکستانیوں کو, اس کے بعد آپ فکر نہ کریں. ہم نہ تو صرف کھڑے ہیں, ہم سامنے ہو کے کریں گے. ہم سامنے ہو کر بالکل سامنے رہیں گے. یہ جو ساری افواہیں پھیلا رہے ہیں, کبھی کچھ کرتے ہیں, اس پہ نہ یقین کریں. ہم اگلا لائے عمل اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو جو آپ کی جو چاہتے ہیں وہی ہوگا, اور آپ ہمارا ساتھ دیں گے. اور پھر ہم جب مل کر آئیں گے نا اڈیالہ جیل, اس کے بعد عمران خان سے